औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सारे खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब की तमाम परेशानियों को, मुश्किलात को आसानियों में तब्दील करे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सूरह तग़ाबुन के हैरान कुन करिश्मात, और इस सूरत के साथ अल्लाह ताला का एक ऐसा गैबी निज़ाम मौजूद है। अल्लाह के इस गैबी निज़ाम को हासिल करने का, अल्लाह ताला से रहमतों को हासिल करने का एक ऐसा ख़ास और पुरतासीर अमल आज आपकी खिदमत में लाई हूँ। कुरान मजीद को अल्लाह ताला ने इंसानों की रहनुमाई के लिए नाजिल किया। क़यामत की सुबह तक इससे हम रहनुमाई हासिल करेंगे। जब हम ज़िंदगी के हर मामले को इस ईमान और भरोसे से देखेंगे कि हमारा रब हमारे साथ है, और जब तक वो ज़िंदा और कायम है, और अल्हम्दुलिल्लाह वो ज़िंदा और कायम रहने वाला है, फिर हमें किस चीज़ की फ़िक्र है? फिर हम परेशान क्यों हैं अपनी ज़िंदगी में? हम क्यों मायूस हैं अपनी ज़िंदगी में? ये ईमान और भरोसा हमें बेनियाज़ कर देता है, और हम दूसरे लोगों के सामने जाकर गिड़गिड़ाने से और उनके सामने अपना दुख दर्द बयान करने से बच जाते हैं। इस सूरह तग़ाबुन में अल्लाह ने यही कहा है, इस सूरत से हमें यही सबक मिलता है कि ज़िंदगी को एज़ इट इज़ कबूल कर लीजिए, यानी जैसे हमारे साथ हमारी ज़िंदगी जैसी है वैसे ही इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। इस सूरत की आयत नंबर 11 में बताया गया है कि इंसान को कोई एज़ा नहीं आती सिवाय अल्लाह की तरफ से, यानी कोई मुसीबत नहीं पहुंचती मगर अल्लाह के हुक्म से। अगर ज़िंदगी में अल्लाह की तरफ से कोई ऐसी तकलीफ़, कोई ऐसी परेशानी हम पर आ जाती है, तो फिर हम उसके सामने सर खुम तस्लीम क्यों ना कर दें? हम खुशी से उस चीज़ को हंसते मुस्कुराते कबूल क्यों ना कर लें? अपनी ज़िंदगी में आने वाली तमाम परेशानियों को, तमाम मुश्किलात को, तमाम तरह ऐसी तकलीफ़ को हंसते मुस्कुराते एक्सेप्ट कर लें कि वही अल्लाह है जिसने हमें इस तकलीफ़ में रखा। वो मुस्तकिल आपको इस परेशानी में, इस तकलीफ़ में नहीं रखेगा। एक न एक दिन ज़रूर आपको इस तकलीफ़ से, इस परेशानी से बाहर निकालेंगे। फिर आप अल्लाह ताला से कहें कि ए अल्लाह, तू ही तो है जिसने सारी उम्र मुझे अच्छे हाल में रखा। अगर ये 4 दिन की तकलीफ़ आ गई है तो मुझे यकीन है कि तू जल्द ही मुझे इस परेशानी से, इस मुश्किल से ज़रूर निकालेगा। अल्लाह ताला पर पूरा यकीन रखें, अल्लाह ताला की ज़ात पर, उसके कलाम पर, उसकी किताब कुरान मजीद पर, जिसमें अल्लाह ताला ने तमाम मुसीबतों का, तमाम परेशानियों का हल रखा है। कुरान मजीद को इंसान के रहनुमाई के लिए अल्लाह ने नाजिल किया, और इसमें हमारे पैदा होने से मरने तक के हमारी ज़िंदगी में तमाम तर मुश्किलात का हल अल्लाह ताला ने कुरान में रखा है। तो दुनियावी ज़िंदगी में इसको जुठलाने के बजाय कुरान मजीद को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। इसके अंदर जो आयतें हैं, इसके अंदर जो सूरतें हैं, वो हमारी ज़िंदगी के तमाम रूहानी और तमाम हमारी ज़िंदगी के लिए, ये हमारे लिए एक दवा के तौर पर है। हमारे लिए कुरान मजीद एक ज़िंदा मौजज़ा है, जो कि हम अपनी ज़िंदगी में इससे फ़ायदा उठाएं, अल्लाह के कलाम से अल्लाह पे यकीन रखें और मायूसी से काम नहीं लें। इस सूरह तग़ाबुन के बेशुमार फ़ायदे और इसकी बहुत ज़्यादा फ़जीलत है। हर किस्म की मुश्किल हालात के लिए, चोर डाकू से बचने के लिए, घर की हिफाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए, हाजत के लिए, किसी भी रिश्ते के लिए, और किसी भी ऐसे केस के लिए जिससे आप हार चुके हों, इसके लिए ये सूरह तग़ाबुन बहुत ज़्यादा, इसकी फ़ायदे और इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। जो लोग अपनी ज़िंदगी में बेसुकून हैं, उनको कोई ना कोई बेचैनी है, कोई ना कोई बेसुकूनी है, तो समझ लीजिए आपका ऐसा गुनाह, आपका कोई ऐसा गुनाह होगा जिसकी वजह से आपको बेचैनी है, आपको बेकरारी है। तो ये सूरह तग़ाबुन जो है तमाम तर गुनाहों और बेसुकूनी का तोड़ है।
اس صورت کو اپنی زندگی میں معمول بنا لیں، یعنی اس کی تلاوت کو اپنی زندگی میں معمول بنا لیں۔ انشاءاللہ آپ کی زندگی میں ایسے سکون، ایسا چین، ایسا راحت آپ کو آپ کی زندگی میں ملے گا کہ آپ خود اس کی برکات، اس کی شان، اس کے کرشمات دیکھ کر اپنی زندگی میں حیران پریشان ہو جائیں گے۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس کسی شخص نے سورہ تغابن کو روزانہ پڑھنے کی سعادت حاصل کر لی تو اللہ تعالیٰ اس کو ناگہانی موت سے محفوظ رکھے گا۔ ہر قسم کی پریشانی سے، ہر قسم کی ناگہانی موت سے، ناگہانی آفت سے، کسی بھی مشکل وقت سے اللہ تعالیٰ اس شخص کو محفوظ رکھے گا۔ یہ میرے اللہ کا وعدہ ہے۔ اس قدر اس سورہ تغابن کی فضیلت اور اہمیت ہے، اس کی برکات تو آپ جب اپنی زندگی میں اس کو پڑھنے کا معمول بنائیں گے تب ہی آپ اس کے فائدے، اس کے برکات اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اگر روحانی جسمانی بیماری سے آپ شفا چاہتے ہیں تو اس سورت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اس سورت کو جو ہے معمول بنا لیں، اس نیت سے اس سورت کو پڑھیں، کسی بھی نیک حاجت کی نیت سے کر لیں یا کسی بھی مشکل سے نکلنے کی نیت کر لیں، دشمن سے حفاظت اگر آپ چاہتے ہیں تو اس چیز کی نیت کر لیں۔ آپ اس سورہ تغابن کی تلاوت کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں۔ آپ کی زندگی میں تمام تر پریشانیاں، تمام تر ایسی مشکلات جس میں آپ پھنسے ہیں، جس میں آپ گرفتار ہیں، اس سورت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ سورت کوئی لمبی چوڑی نہیں ہے، آپ اس سورت کو روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ آپ خود اپنی زندگی کو بہت سکون، زندگی میں بہت خوشحالی، بہت ہی آپ اپنی زندگی کو اچھا تسلیم کریں گے۔ اور اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں، اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں، اس کے کلام پر، اس کی کتاب پر یقین رکھیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو اس سورہ تغابن کو جو لوگ فجر کی نماز کے بعد 3 بار پڑھیں گے، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ، یہ کہ اگر آپ فجر کی نماز کے بعد اس کو 3 دفعہ پڑھیں گے، اول آخر 3 بار درود ابراہیم کے ساتھ، تو ویل اینڈ گڈ۔ اگر نہیں پڑھ سکتے تو آپ کے پاس اگر ٹائم کی قلت ہے تو آپ اس کو ظہر کی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں، اور جو کوئی عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا چاہے سورہ تغابن کو، عشاء کی نماز کے بعد جو پڑھنا چاہے تو عشاء کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس کی تعداد 3 ہوگی۔ 3 دفعہ آپ نے اس سورت کو پڑھنا ہے، اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ میں تو یہی کہتی ہوں اگر آپ 3 دفعہ اس کو اپنی زندگی کا معمول نہیں بنا سکتے تو کم از کم ایک مرتبہ روزانہ اس سورت کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ آپ کو میں گارنٹی دیتی ہوں کہ یہ اتنا آزمودہ عمل ہے کہ آپ کی تمام تر حاجات، سب کچھ حاصل آپ کو ہو جائے گا۔ جس چیز کی آپ کو حاجت ہے، جس چیز کی آپ کو طلب ہے، جس چیز کی آپ کو خواہش ہے، اس صورت سے آپ کام لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام تر حاجات، تمام تر آپ کی ایسی مشکل، تمام تر آپ کی ایسی پریشانی جس میں آپ گرفتار ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور وہاں سے چھٹکارا حاصل ہوگا۔ تو 3 دفعہ اس سورت کو اپنی زندگی میں پڑھنے کا معمول بنا لیں، انشاءاللہ آپ کی تمام حاجتیں، تمام پریشانی اللہ دور کرے۔ تو بس یہی تھا آج کا عمل، آج کا وظیفہ سورہ تغابن کے حوالے سے آپ لوگوں نے کرنا ہے، اور اس سورت کو کرنے سے آپ کی زندگی میں کوئی معجزہ ہو، کوئی آپ کی پریشانی دور ہو تو ضرور ہم سے شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔